इस वक्त सूबों की क्या सूरत हाल बन रही है और मुल्क भर में सियासी सूरत हाल किस तरफ जा रही है, इसका जिक्र कर लेते हैं। MQM पाकिस्तान ने नए जो इंतज़ामी यूनिट्स हैं उसके बारे में बात कर रही है। नए सूबों के क़याम के वक्त की ज़रूरत करार देते हुए जो बड़े कौमी डायलॉग का इशारा दे रहे हैं वो कि इसके ऊपर बात होनी चाहिए, नए सूबे बनने चाहिए ताकि जो गवर्नेंस है उसको बेहतर बनाया जा सके। MQM पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि बढ़ती आबादी, इंतज़ामी मसाइल के पेश नज़र मुल्क में नए इंतज़ामी यूनिट्स बनने चाहिए, जबकि जो मुखालफीन है ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी इसे सिंध की तकसीम की कोशिश करार दे रहे हैं। अब सवाल ये है कि क्या नए सूबे वाकई बेहतर तर्ज हुक्मरानी का रास्ता है या ये मुतालबा सियासी मफादात से जुड़ा हुआ है। चलिए इस पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अरशद वोरा साहब, आप रहनुमा MQM पाकिस्तान हैं। अस्सलाम वालेकुम अरशद साहब, और बहुत शुक्रिया के वक्त के लिए। अरशद साहब, इस पर पीपल्स पार्टी बहुत नाराज़ हो रही है और एक मरतबा फिर ये मामला लसानी बुनियादों पे चला जाता है। और आप देखें जाके सोशल मीडिया से लेकर तमाम तर प्लेटफॉर्म्स, तो वहाँ पे हर वक्त यही चीज़ चलती रहती है कि जनाब फ़लाँ इतने आए, वो फ़लाँ ज़मीन लेकर आए, फ़लाँ मतरूका और ये वो। हालांकि बात तो मैनेजमेंट की हो रही है, बात तो जो शहर में क्राइसिस है उसको किस तरीके से मैनेज किया जाए उसकी हो रही है। तो फिर ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं और कौमी डायलॉग आप लोग कैसे उसको आगे लेके चलने की कोशिश कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए फैसल, बात यह है कि आपने जैसा भी कहा कि वक्त की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि बहुत पहले ये हो जाना चाहिए था, तो शायद आज हमारा मुल्क इस हाल में ना होता। और पर्टिकुलरली कराची शहर का जो हाल है, विच हैज़ बिकम ऑलमोस्ट नॉन मैनेजेबल, इमैनेजेबल, और जो है जो हाल कराची का है वो आप लोगों से ढका छुपा बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। जहाँ पर मैनेजमेंट टोटल फेलियर हो चुकी है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बिल्कुल उसे फेलियर शायद बहुत छोटा लफ्ज़ होगा। गर्ज़ ये कि यहाँ पर जो है, और फिर पॉपुलेशन जो सिंध की है 7 करोड़ से प्लस की पॉपुलेशन है। इसी तरीके से पंजाब की पॉपुलेशन 13 करोड़ की है। तो आप ये देखें कि ये आज की डिमांड नहीं है, ये बहुत पुरानी डिमांड है। अच्छा, डिमांड एक्चुअली तो ये डिमांड भी नहीं होनी चाहिए, ये तो वफाक को सोचना चाहिए था बहुत शुरू में कि हमें इस मुल्क को चलाने के लिए, इस मुल्क के इस्तेहकाम के लिए, इस मुल्क को मजबूत करने के लिए हमें बहुत ज़रूरत है कि हम छोटे-छोटे यूनिट्स बनाएँ, जैसे कि पूरी दुनिया में ये एज ए सक्सेस मॉडल है। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली इसको लसानी बुनियादों पर तक़सीम करके, और आज जो ये शोर उठ रहा है लसानी बुनियादों का, ये वैल्यू नहीं रखता। उसकी वजह ये है कि ये अगर तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध के गरीब आवाम को कुछ डिलीवर किया होता, कोई उनके पास परफॉर्मेंस कार्ड होता, कोई उन्होंने कोई ऐसी रिमार्केबल चीज़ की होती जिससे कहते कि हाँ भाई सिंध के अंदर जो है बहुत तरक्की हुई है, सिंध जो है एक बेहतर सूबा है, सिंध जो है नीट, क्लीन एंड ग्रीन है, तो फिर हम मानते हैं इस बात को। यहाँ पर आपके पास जो है यू कैन नॉट इवन मैनेज वाटर ऑफ द सिटी। आप लोगों को पानी नहीं दे सकते, आप लोगों को एक क्लीनर एटमॉस्फेयर नहीं दे सकते, आप कचरा इस शहर से उठा नहीं सकते हो, आप जो है इंफ्रास्ट्रक्चर इस शहर का बना नहीं सकते हो। आप एक सड़क शुरू करते हो, उसको 5 साल हो जाते हैं, और उसकी वजह से जो है मेंटली लोग जो है बीमार हो चुके हैं, ज़हनी तौर पर लोग बीमार हो चुके हैं। तो आप अब फेल हो, और क्या आपको सबूत चाहिए दिखाने के लिए कि आप फेलियर हो? आप एक 18 साल में मलिर एक्सप्रेसवे दिखाकर ये तो नहीं कह सकते, वो भी आपके पैसों से नहीं बनी, वो भी आपने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से बनाई है। आप अस्पताल दिखाते हो पूरी दुनिया को कि हमने देखो सिंध में ये अस्पताल बना दिए। नन ऑफ देम इज मैनेज्ड बाय सिंध गवर्नमेंट। ये जो अस्पताल हैं इनमें इन्वेस्टमेंट की है, और ये पेशेंट एड फाउंडेशन ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कराची के बिजनेस कम्युनिटी और कराची के फिलैंथ्रोपिस्ट के पैसों से चला रही है। इस मैनेजमेंट में सिंध गवर्नमेंट का कोई अमल दखल नहीं है। तो ये आपका 70 लाख बच्चा जो है वो तालीम से बाहर है। आपके पास क्या चीज़ है दिखाने को? व्हाट डू यू हैव टू शो? अच्छा अर्शद साहब, हमारी कुछ दिन पहले सादिया जावेद साहिबा से बात हो रही थी और सूबों के बारे बात हो रही थी, तो वो ये कह रही थी कि आप 35-40 मिनिस्टर्स ले आएंगे, तो क्या 35-40 मिनिस्टर्स नए लाने से इंतज़ाम मज़ीद डिवाइड होगा और मुश्किलात पैदा होंगी, या फिर चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी? उनका ये कहना है कि भाई पहले आप जाके पंजाब में सूबे बनवा लें, और फिर आपको सिंध अगर ब्रेक करना है तो सिंध के भी हिस्से कर लीजिएगा और उसके भी मज़ीद सूबे कर लीजिएगा।
ایک چیز اور جو وہ کانسٹیٹیوشن میں چینج کرنے کی بات کرتی ہیں، یہ وہ تب بات کر رہے ہیں جب ایک طرف ریفرینڈم کی باز گشت ہو رہی ہے کہ جی اگلے 6 مہینوں میں صوبے بننے جا رہے ہیں اور ریفرینڈم کے تھرو بات آگے بڑھے گی. تو اس ساری صورتحال میں ایم کیو ایم کس سمت میں کھڑی ہوئی ہے؟ دیکھیں ایم کیو ایم، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ ایم کیو ایم کی تو ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں جو ہے پروونسز بنانے چاہیے، اور بالکل چاہے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے تھرو ہو. دیکھیں آئی ڈونٹ تھنک ٹھیک ہے ریفرینڈم کوڈ بی ون ریزالو، بٹ اٹس ناٹ اے پرماننٹ سولوشن. تو ہمیں تو صوبے اس لیے بنانے ہیں. اچھا پھر جب یہ سندھ کی تقسیم کی بات کرتے ہیں تو بڑا سمپل ہے. کراچی سندھ صدر، یعنی اگر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ ریفرینڈم کے ذریعے ہی عوامی رائے جانی جائے گی تو ول ایم کیو ایم اسٹینڈ ود ریفرینڈم اور ول اٹ سپورٹ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ؟ No, definitely we will support each and every action which has been taken to resolve the issues of provinces. Okay. We will definitely. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن میں پھر یہی کہوں گا کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ جو ہے وہ بھی ضروری ہے. کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہونی چاہیے. دیکھیں پی ٹی آئی حق میں ہے، پی ایم ایل این کہہ چکے ہیں، پی ایم ایل این کے کئی وزراء کہہ چکے ہیں کہ ہمیں جو ہے صوبے چاہیے. ہزارہ کے لوگ کہہ چکے ہیں، باولپور کے لوگ کہہ چکے ہیں. تو صوبے تو بننے چاہیے. صوبے بنا کر آپ اپنے آپ کو آسانی میں لے کر آؤ گے. اور یہ جو بات کہی ہے کسی نے کہ بھئی یہاں پہ 25-30 منسٹر، نو not that. I mean, if there is a small province and that decides that only needs 10 ministers, so it will have 10 ministers. ارشد بھائی کیونکہ وقت کی کمی ہے تو میں، حالانکہ میرے پاس سوالات بہت سارے ہیں لیکن میں آپ سے ایک دو مختصر کر دیتا ہوں. دیکھیں پنجاب میں بلدیاتی نظام نہیں ہے، ٹھیک ہے، ہم سب کو پتہ ہے نہیں ہے، لاہور میں نہیں ہے، لیکن لاہور جس تیزی سے ترقی کر گیا ہے کراچی آپ آج اس کو دیکھ کے شرما رہا ہے. تو مسئلہ نئے صوبے بنانے کا ہے، نئے انتظامی یونٹس بنانے کا ہے، یا تگڑا ایڈمنسٹریٹر لانے کا ہے؟ کیونکہ بندہ اگر کرنے کی ٹھانے تو وہ صوبے یا نئی صوبے انتظامی یونٹ ہے یا نہیں وہ پھر بھی کر جاتا ہے. دیکھیں یہ تو پرفارمنس کی جو بات ہے اس میں اونرشپ کی بات ہے نا. پرفارمنس جو ہے اونرشپ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. جب آپ اون کریں گے تو پرفارم کریں گے. یو ڈو ناٹ اون اٹ، یو ڈو ناٹ بلانگ ٹو دس سٹی. آپ جو ہے آپ یہاں سے تعلق نہیں ہے آپ کا. آپ کے دل میں اس شہر کا درد نہیں ہے. آپ کے دل میں اس شہر کی، آپ کی نظر اس شہر کے پیسوں پہ ہے جو 18 سال میں آپ نے 25,000 ارب روپے وفاق سے لیے ہیں. آپ کی نظر ان پیسوں پر ہے. آپ کو جو کھٹک رہا ہے وہ یہ کھٹک رہا ہے کہ آپ نے جو سسٹم بنا کے رکھے ہوئے ہیں یہاں پر، اور جس سسٹم سے آپ روزانہ کی بنیاد پر اربوں روپے یہاں رشوت خوری مچا کے رکھی ہوئی آپ نے، تو آپ کو تو وہ ڈر ہے کہ یہ آپ کے ہاتھ سے جو ہے یہ تمام چیزیں نکل جائیں گی. آپ کو پرفارمنس کا کوئی نہیں. پرفارمنس کرنی ہوتی تو آپ بہت پہلے کر چکے ہوتے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کو اونرشپ لینی ہوتی تو آپ بہت پہلے لے چکے ہوتے. جسٹ 30 سیکنڈز. کیا یہ ممکن نہیں کہ پیپلز پارٹی والوں کو بھی ساتھ لے کے، اب اگر وہ اس کو ایسے کنسیو کرتے ہیں کہ بھائی یہ دھرتی تو ہماری ماں ہے، سندھ دھرتی ہماری ماں کی تقسیم نہیں ہونے دیں گے، تو کیا اس چیز کو ایسے لے کے نہیں چلا جا سکتا کہ چلے ٹھیک ہے ہم نہیں کرتے صوبے لیکن انتظامی یونٹ بناتے ہیں، آپ سندھ کی تقسیم نہ کریں لیکن ہاں لیکن ایک تھرڈ ٹیئر آپ اس کو مضبوط کر دیں؟ دیکھیں انتظامی یونٹس تو بننے ہیں اور انشاءاللہ تعالی بنیں گے. تھرڈ ٹیئر کی مضبوطی کی جب بات آتی ہے تو آپ نے تھرڈ ٹیئر کو مضبوط کب کیا ہے؟ آپ کو جب ہم نے آرٹیکل 140A کو ڈیفائن کرنے کے لیے جب آپ کو کہا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے ذریعے، تو پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی اور کسی پارٹی نے مخالفت نہیں کی. آپ وارث صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی خود تھرڈ ٹیئر کی بات کر رہی ہے لیکن اس کو افیکٹو بنانے کے لیے کیا کریے؟ وارث صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. وقت کی کمی ہے، معذرت چاہتے ہیں. گفتگو کر کے بہت اچھا لگ رہا تھا، بہت ساری چیزیں سامنے بھی آئی تھی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.